बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। तारीख़ इस्लाम में ऐसे ऐसे सुनहरी मवाक़े और सुनहरी वाक़यात हैं, अगर हम उनसे सबक हासिल करें, उनसे रहनुमाई हासिल करें तो हमारे जो मुल्क के मसाइल हैं वो सारे हल हो सकते हैं। सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हुकूमत इतनी वसी थी कि उसमें सूरज ग़ुरूब नहीं होता था। सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौर है और आपका इंसाफ जो है वो मिसाली इंसाफ है। सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुज़ूर सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत प्यारे चचा जान हैं, और जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा फ़तह मक्का के बाद आए हैं तो सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी आपके साथ आ गए और मस्जिद नबी से मुत्तसिल उन्होंने अपना मकान बना लिया। और इसकी निशानदही जो थी जगह की वो ख़ुद सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी, और उसमें एक परनाला नस्ब किया गया था। जो परनाला जो था वो मस्जिद नबी के सहन में गिरता था। सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला ने अपने दौर खिलाफत में चाहा कि मस्जिद नबी की तोसी की जाए और इस परनाले को हटा दिया जाए। लिहाजा सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला ने वो परनाला जो लगा हुआ था वो वहाँ से हटा दिया। जब ये बात हुई तो सैयदना अब्बास जो थे उनकी तबीयत पे इसके बड़ा बोझ हुआ, और उन्होंने कहा कि मेरी इजाज़त के बग़ैर इन्होंने मेरा जो परनाला है उसकी जगह को तब्दील कर दिया है। लिहाजा उन्होंने खलीफा वक्त के ख़िलाफ़ जो मुकदमा कर दिया तो वो हज़रत उबई बिन काब रज़ी अल्लाह ताला ने, ये बहुत बड़े कारी कुरान थे और बल्कि सहाबा में बेस्ट कुरान पढ़ने वाले ये थे। इनके पास जो था ये मुकदमा हुआ और सैयदना उमर फ़ारूक एक फ़रीक और दूसरे फ़रीक सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। तो सैयदना अब्बास ने बताया कि ये मेरा जो घर है इसका जो ख़त था, जो इसकी निशानदेही थी वो ख़ुद सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की थी, और आपने अपने दस्ते अक़दस से जो था वो ये नस्ब फरमाया था मेरा परनाला जो था। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु चूँकि वहाँ पे मौजूद थे तो उबई बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि मुझे एक हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाक़या बयान फरमाया था, वो मुझे याद है कि जनाब दाऊद अलैहिस्सलाम जब बैतुल मक़दिस की तामीर करने लगे थे तो साथ उसकी तोसी में दो यतीम बच्चे जो थे उनका घर भी आता था। तो उनको बहुत कहा गया लेकिन वो बेचने पे तैयार ना हुए। फिर उनको जो था वो जिस तरह कहते हैं कि सख्ती से कहा गया या उन पे असरअंदाज हुआ गया कि नहीं ये दो, वो लोग जो थे वो तैयार, वो दो बच्चे जो थे वो तैयार हो गए। लेकिन अल्लाह ताला की वही आई उस तरफ से कि नहीं, ज़बरदस्ती ज़ोरदस्ती से या किसी पे जुल्म करके जो है वो मेरे नाम पे बनने वाला घर ना बने, बल्कि उन बच्चों को राज़ी किया जाए और जितना वो चाहते हैं, जितना उनका हक़ बनता है वो उनको अदा किया जाए। लिहाजा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने वो उनको दिया, जितने वो पैसे, उन्होंने ज़्यादा कीमत मांगी थी बच्चों को, उनको दे के फिर वो जगह जो थी हासिल की थी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने ये जब बात सुनी हज़रत उबई बिन काब रज़ी अल्लाह ताला की, उन्होंने कहा सिर्फ़ एक गुजारिश है कि इसकी कोई तायीद और शहादत भी है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो था आपने ऐसा फरमाया था। तो हज़रत उबई बिन काब रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने अंसार की एक जो जमात थी उनको बुलवाया और उन्होंने कहा कि हाँ ये परनाला जो है ये और ये बात दुरुस्त है जो ये फरमा रहे हैं उबई बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा अच्छा अगर ये बात है तो वल्लाह तुम्हारा परनाला जिस जगह से गिराया गया था मैं दोबारा उसी जगह कायम करूँगा, और उसकी शर्त यह है कि आप मेरे कंधों पे सवार होकर वो परनाला वहाँ पे लगाएं। लिहाजा सैयदना अब्बास हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कंधों पे सवार हुए और सवार होकर वो परनाला उसी जगह जो था वो चढ़ के इस जगह पे कायम किया। परनाला जब कायम हो गया तो सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये थे आला ज़रफ़ लोग, उन्होंने कहा बस परनाला लग गया, मुझे इसकी खुशी है और मैं अब ये सारा मकान और समेत परनाला राह खुदा में सदका करता हूँ। लिहाजा इस घर को सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला ने मस्जिद नबवी में शामिल कर लिया। ये ख़ानदान नबुव्वत जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है उनका ज़र्फ़ देखिए कितने वो आली नस्ब लोग थे। और सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला ने देखे उनका इश्क़ रसूल के जब पता चल गया कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते अक़दस से परनाला लगाया था, आज हम कैसे
بد نصیبی ہے ہماری کہ وہ جگہ جن کے بارے میں حافظ مظہر الدین نے کہا وہ جو جگہ تھی جہاں جہاں وہ رکے جہاں جہاں ٹھہرے وہی مقام محبت کی جلوہ گاہ بنے. ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھروں کو مسمار کر دیا. ہم نے جو آثار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، جن کنوؤں سے آپ پانی پیتے تھے وہ کنویں ہم نے، جن باغوں سے آپ جا کے کھجوریں لیتے تھے ان سے ہم نے سب کچھ ہم نے ختم کر دیا، وہ آثار ہم نے مٹا دیے. دوسرا واقعہ افائے عہد دیکھیے، یہ ہے چاہے سلطنت کا حکمران ہو لیکن جو عہد وہ کر لے اس عہد کی پاسداری کرے. آج ہمارے ہاں تو کہا جاتا ہے جی سیاست میں کون سی پاسداری ہوتی ہے عہد کی، اور لوگ جھوٹ بولنے کو گناہ ہی نہیں سمجھتے اور کوئی عہد کی پاسداری نام کی کوئی چیز نہیں ہے. ہم نے کئی واقعات دیکھے ہیں اپنے ملک میں. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ 2-3 مرتبہ وعدہ کیا تھا رمضان، جو ایرانیوں کا ایک بڑا لیڈر تھا، لیکن ہر دفعہ وہ جو تھا بدعہدی کر دیتا تھا. الٹیمیٹلی ایک دفعہ یہ ہوا کہ مسلمانوں کا جب مقابلہ ہوا تو مسلمان فوج نے اس کو گرفتار کر لیا اور اس نے جزیہ دینا بھی قبول کیا، لیکن پھر بھی اس نے بغاوت کر دی. خیر جب وہ گرفتار ہو کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں پیش کیا گیا، بڑا اعلیٰ اس نے لباس پہنا ہوا تھا، بڑی قیمتی اس نے پوشاک پہنی ہوئی تھی، ہاتھ میں اس کے تلوار تھی بڑی مرصع جس پہ موتی لگے ہوئے تھے. سیدنا عمر اس وقت مسجد نبوی شریف میں تشریف رکھتے تھے. آپ نے کہا کہ تم نے بدعہدی کی ہے اور اب تمہیں نہیں چھوڑا جائے گا، تم سے بدلہ لیا جائے گا. اس نے کہا حضور میری بات تو سن لیں، میرا کوئی عذر، میری ایکسپلینیشن تو سن لیں، اور مجھے یہ ڈر ہے کہ آپ میری ایکسپلینیشن نہیں سنیں گے اور مجھے آپ قتل کر دیں گے. تو سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں، ہم تمہارا عذر سنیں گے، جب تم عذر نہیں سنا لو گے اس وقت تمہیں سزا نہیں دیں گے. اس نے کہا دوسری بات یہ ہے کہ مجھے بہت زیادہ پیاس لگی، آپ مجھے پانی منگوا دیں. آپ نے پانی کسی کو کہا، وہ پانی کا پیالہ آ گیا. اس نے کہا مجھے یہ بھی خطرہ ہے کہ جب میں پانی پینے لگوں گا آپ مجھے قتل کروا دیں گے. آپ نے کہا نہیں، جب تک تم سیر ہو کے پانی نہیں پی لو گے ہم اپنا فیصلہ جو ہے اس کا نفاذ نہیں کریں گے. اس نے کہا کہ اچھا جی. اس کے بعد اس نے کہا نہ تو میں اپنی ایکسپلینیشن دیتا ہوں، آپ نے مجھ سے وعدہ کر لیا ہے جب تک میں عذر نہیں بیان کر لوں گا آپ مجھے قتل نہیں کریں گے، اور جب تک پانی نہیں پی لوں گا آپ مجھے قتل نہیں کریں گے. لہٰذا اس نے وہ جو پانی تھا اس کو بھی ایک طرف رکھ دیا. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم نے تو یہ میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے، یہ تم نے کیا کیا؟ اس نے کہا نہیں، اب آپ مجھ سے وعدہ کر چکے ہیں. اتنی دیر میں جناب انس رضی اللہ تعالیٰ وہاں موجود تھے. انہوں نے امیر المومنین کی خدمت میں عرض کیا کہ ہاں یہ بات تو سچی ہے کہ اس نے کہا تھا کہ جب تک میں عذر نہ پیش کر لوں آپ مجھے قتل نہیں کریں گے. تو آپ نے کہا تھا کہ بالکل. اسی طرح پانی کے بارے میں کہا تھا جب تک میں پانی نہ پی لوں آپ مجھے قتل نہیں کریں گے. تو آپ نے وعدہ کیا. تو حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگرچہ تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے مجھے دھوکہ، لیکن میں تمہیں دھوکہ نہ دوں گا، اس لیے کہ اسلام نے ہمیں اس بات کی تعلیم دی ہے کہ اوفوا بالعہد، اپنے عہد کو پورا کرو، اور اسلام میں ہمیں حکم ہے. یہ جب حسن سلوک اس نے دیکھا تو ہرمزان جو تھا، ہرمزان مسلمان ہو گیا تھا، اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے اس کی جو 2000 سالانہ اس کی تنخواہ بھی مقرر کر دی گئی تھی. یہ ان واقعات سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے حکمرانوں کو یہ جو رعونت ہے، یہ جو ایک فرعونیت آ جاتی ہے اقتدار کے ساتھ، اس سے بھی بچنا چاہیے. اور دوسرا جو وعدے کر لیں، جس طرح کے وعدے، اگر کوئی حکمران کہتا ہے میں لوگوں کو نوکریاں دے دوں گا، میں شہد کی نہریں پیدا کر دوں گا، اس طرح کے جھوٹ بولنے کا کیا فائدہ؟ اگر آپ پورے نہیں کر سکتے تو جھوٹے وعدے نہیں کرنے چاہیے. اس کی نحوست ہوتی ہے جو ہم بھگت رہے ہیں، جو ہمارے احوال ہیں، ہم پہ مصیبتیں بلائیں نازل ہو رہی ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود وفاداری نصیب فرمائے. نعرہ لگائیے، ہم لگاتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. پاکستان کے اندرونی بیرونی دشمنوں کے سینوں میں تیر اور تلوار کی طرح یہ نعرہ لگے گا. لگائیے نعرہ زوردار میرے ساتھ مل کے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.